अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रजा खरल और आप देख रहे हैं अहमद रजा खान यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज का मौजू आज के दिन की मुनासिबत से है, यानी 5 जुलाई। लेकिन तारीख आज की नहीं है, यानी साल आज का नहीं है, 2020 नहीं, 1977 है। ये वो डार्क डे है जिस दिन पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगाया गया। लेकिन ये पहला मार्शल लॉ नहीं पाकिस्तान में, इससे पहले भी मार्शल लॉ लगाए गए और आमरीत शुरू की गई। लेकिन ये इस लिहाज से मुनफरिद या बदनाम है कि इसके दौरान में जो तब्दीलियाँ रूनुमा हुई वो पाकिस्तान को कई साल पीछे लेके चली गई। यानी एक चीज़ जो सामने आए वो इंटॉलरेंस है, यानी अदम बर्दाश्त है, जो इस मार्शल लॉ के बाद से शुरू हुई। फ़िरका वारियत है जो इस मार्शल लॉ के बाद बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई। इसके अलावा पाकिस्तान में असलहे का बहुत ज़्यादा ज़ोर हुआ, यानी नुमाइश शुरू हो गई, कलाशनिकोव कल्चर हुआ और मनशियात भी बहुत ज़्यादा आए। इसके अलावा जो सबसे बड़ी मुसीबत ये मार्शल लॉ लेके आया वो इंसानी आज़ादी के हवाले से, ह्यूमन राइट्स के हवाले से और आज़ादी इजहार के हवाले से, ये सब चीज़ें मिलकर इसको बहुत ज़्यादा मुनफरिद और बदनाम बना देती हैं। ये मार्शल लॉ क्यों लगाया गया? एक तो यह है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ख़त्म करने के लिए लगाया गया और इसके थोड़े अर्से बाद ही जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे उन्हें फांसी दे दी गई एक कत्ल के मुकदमे के बाद। दूसरी तरफ यह है कि पाकिस्तान को उस ट्रैक से हटाना भी मकसूद था जिस ट्रैक पर पाकिस्तान आगे जाकर एक सोशल वेलफेयर स्टेट बन सकता था। बदकिस्मती से वो कुछ नहीं हो सका जिस तरफ पाकिस्तान को जाना था, लेकिन पाकिस्तान दूसरी तरफ चला गया। तकरीबन 11 साल ज़ियाउल हक ने हुकूमत की और वो आया था 90 रोज़ के वादे के साथ। PNA पाकिस्तान नेशनल अलायंस जो उस वक्त हिज़्ब इख्तिलाफ की 9 जमातों पर या 9 सितारों पर मुश्तमिल एक अलायंस था, उसकी डिमांड यही थी कि 90 रोज़ के अंदर अंदर आप इलेक्शन करवाएं और वापस चले जाएं। लेकिन 90 रोज़ वो नहीं पूरे हुए और तकरीबन 7-8 साल बाद 1985 में आम इंतखाबात हुए, वो भी गैर जमाती बुनियादों पर, और उनके नतीजे में मोहम्मद खान जुनेजो की हुकूमत बनी और वो भी ज़्यादा अरसा नहीं चल रही। उसको भी 58-2 भी उसको भेजने के लिए भी इस्तेमाल किया गया। तो यूँ पाकिस्तान के अंदर एक नई शिक रूनुमा हुई जिसके तहत कम अज़ कम अगली 4 या 5 हुकूमतें ख़त्म की गई, यहाँ तक कि 1999 में दोबारा से एक मार्शल लॉ लगाया जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने, और फिर उस वक्त की हुकूमत या नवाज शरीफ की हुकूमत को चलता किया और उसकी जगह आगे फिर एमरजेंसी और मार्शल लॉ शुरू हुआ जो तकरीबन 2007 तक जारी रहा। डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पाकिस्तान पर मार्शल लॉ ही था। ये वो सूरत हाल है जो पाकिस्तान की तारीख के इंतहाई तारीख पहलुओं से ताल्लुक़ रखती है। और ये मार्शल लॉ क्यों लगाए गए? कोई कहता है कि सियासतदान खुद ही दावत देते थे मार्शल लॉ फोर्सेस को और वो मार्शल लॉ लग जाता था। कोई कहता है कि नहीं, ऐसा नहीं है, कि पाकिस्तान की सियासत ही बहुत कमज़ोर है और सियासतदान खुद मैन ऑफ करैक्टर नहीं है, इसलिए वो मार्शल लॉ लग जाते। ये सारी चीज़ें सही हो सकती हैं, लेकिन बुनियादी चीज़ तो ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन को एब्रोगेट किया गया और सबवर्ट किया गया, और सबवर्ट करने के बाद जब मार्शल लॉ लगाया गया तो जाहिर है बहुत सारी आज़ादियाँ भी सलब हुई। कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रीडम जो लोगों को अवेल थी वो ख़त्म हुई और पाकिस्तान एक तरह से जमहूरी तौर पर आगे बढ़ने के रिवर्स गियर में चला गया। साइंसी तरक्की, सनती तरक्की या वो दीगर तरक्कियाँ जिनका मार्शल लॉ के दौरान में दावा किया गया हुई, वो ज़्यादातर आर्टिफिशियल साबित हुई, क्योंकि बाद में जब ये मार्शल लॉ के ख़िलाफ़ आवाम उठ खड़ी हुई तो फिर वो सब कुछ रोल बैक होता भी नज़र आया और ख़त्म हो गया। ऐसा क्यों हुआ? ये क्यों होता है पाकिस्तान में? तो पाकिस्तान की हिस्ट्री को ट्रेस बैक करना पड़ेगा। जब पाकिस्तान बना था तो उस वक्त सूरत हाल क्या थी? गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद जब टेक ओवर करते हैं या गवर्नर जनरल के तौर पर एलिवेट होते हैं, उससे पहले वज़ीर ख़जाना थे, तो उन्होंने सबसे पहले एक हथकंडा इस्तेमाल किया ख्वाजा नाज़मुद्दीन के ख़िलाफ़, और वो ये था कि उसकी हुकूमत डिसमिस कर दी। हालांकि 1935 का एक्ट जो तरमीम शुदा हमारे पास या पाकिस्तान में लागू किया गया 1947 के एक्ट के तौर पर, इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन के तौर पर, उसमें कहीं कोई शिक नहीं थी, लेकिन उसको कहीं भी चैलेंज नहीं किया जा सका। उसके कुछ अरसे बाद जब मोहम्मद अली बोगरा की हुकूमत थी तो उस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल असम्बली को गुलाम मोहम्मद ने डिसमिस कर दिया।
اور اس کے خلاف مولوی تمیز الدین جب کورٹ میں گئے تو عدالت میں ہائی کورٹ نے یعنی سندھ ہائی کورٹ نے تو حکومت اور کانسٹیٹیوشن اسمبلی بحال کر دی، لیکن سپریم کورٹ نے نظریہ ضرورت کے تحت اس کو جسٹیفائی کیا، یعنی غلام محمد کے اس ایکٹ کو، اور پھر پاکستان کی ہسٹری میں دیکھا کہ وہ ایکٹ یعنی نظریہ ضرورت بار بار دہرایا گیا اور جسٹیفائی کیا گیا کہ کوئی بھی آمرانہ قدم اٹھایا جائے تو اس کو عدالت میں جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایک طرح سے امپریشن پاکستان میں بن گیا۔ 1954-55 میں جب محمد علی بوگرا کو ہی ری انسٹیٹ کیا تو انہوں نے ایک کیبنٹ فارم کی اور اس کیبنٹ کا نام انہوں نے دیا کیبنٹ آف آل ٹیلنٹس۔ اس میں ایک منفرد انکلوژن تھا اور وہ تھا کہ سرونگ کمانڈر ان چیف پاکستان آرمی یعنی جنرل ایوب خان کو بطور وزیر دفاع کے کیبنٹ کا حصہ بنانا۔ اس کا یہ حصہ بننا ہی اصل میں انویٹیشن تھا اسٹیبلشمنٹ کو کہ وہ پاکستان کے جو پولیٹیکل اسپیکٹ ہے اس میں انٹرفیئر کریں ڈائریکٹلی اور کر سکتے ہیں۔ یوں بعد میں ہم نے دیکھا کہ 4 وزرائے اعظم آئے اور گئے، کوئی 1 سال، کوئی چند ماہ، کوئی حتیٰ کہ 50 دن کے لیے بھی ایک وزیر اعظم پاکستان کے بنے، اور یعنی میری مراد آئی چودھری گھر سے ہے۔ تو یہ سب کچھ ہوتا رہا یہاں تک کہ 8 اکتوبر 1958 کو سکندر مرزا نے وہ کانسٹیٹیوشن جو بڑی محنت کے ساتھ 6-7 سال کے عرصے کے بعد بنایا گیا تھا اس کو بھی سوڈ کر دیا، ایبروگیٹ کر دیا، ختم کر دیا، اور اس کی جگہ مارشل لا ڈکلیئر کر دیا اور چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر جنرل ایوب خان کو بنایا۔ جنرل ایوب خان نے کچھ ہی دنوں بعد یعنی 28 اکتوبر 1958 کو سکندر مرزا کی حکومت بھی ختم کر دی، جو بحیثیت صدر براجمان تھے ان کی بھی ختم کر دی، اور ایک اور مارشل لا لگا دیا یعنی مارشل لا کے اوپر مارشل لا، اور جو 1958 سے لے کر 1969 تک چلتا رہا۔ گو کے درمیان میں ایک کانسٹیٹیوشن بھی آیا 1962 کا آئین، اور اس کے ساتھ الیکشن بھی ہوئے صدارتی، لیکن وہ سارے سوڈو الیکشن ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی لیجیٹمیسی ایک اس سسٹم کے تحت بالکل بنتی ہی نہیں تھی، اور اس کے بعد ورنہ اگر لیجیٹمیسی ہوتی تو اتنا احتجاج اس کے خلاف نہ ہوتا کہ 1969 میں ایوب خان کو حکومت چھوڑنی پڑی، اقتدار چھوڑنا پڑا، اور انہوں نے سونپ دیا ایک اور جنرل یحییٰ خان کو۔ یوں جنرل یحییٰ خان کا اقتدار شروع ہوا اور ملک میں ڈس انٹیگریشن بہت زیادہ پھیل چکی تھی، ایسٹ پاکستان میں مسائل بڑھتے چلے جا رہے تھے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیٹاسٹرافی آخر ہو گئی 16 دسمبر 1971 کو، جب پاکستان 2 لخت ہو گیا، یعنی ایسٹ پاکستان علیحدہ ہو کر بنگلہ دیش بن گیا، اور اس کے بعد پھر ایک نئی سٹرگل کانسٹیٹیوشنلزم کی شروع ہو جاتی ہے، جس میں ذوالفقار علی بھٹو شروع میں ڈیموکریٹک نظر آتے ہیں، اور پھر بعد میں ان کے کریٹکس ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ ڈیموکریٹک کم اور ڈکٹیٹرشپ کی یعنی سول ڈکٹیٹرشپ کی طرف رواں دواں زیادہ تھے۔ پھر ان کے خلاف بھی ریاکشن آتا ہے، اور وہ ریاکشن الٹیمیٹلی 5 جولائی 1977 کو ایک مارشل لا پر منتج ہوتا ہے، اور پھر وہ مارشل لا 11 سال رہتا ہے، اور اس کے بعد تقریباً 20 سال بعد ایک اور مارشل لا آتا ہے جو آگے پھر 10-11 سال چلتا رہتا ہے۔ یوں پاکستان کی اگر ہسٹری دیکھیں تو آدھا وقت مارشل لاؤں میں اور آدھا وقت مارشل لاؤں کے خلاف سٹرگل کرنے میں، اور ایک بچپن سی یا بچہ سی جمہوریت کو پرورش پاتے دیکھتے ہیں، اور پھر اس کے دوران وقفہ مارشل لا کا آ جاتا ہے۔ امید ہے پاکستان کی ہسٹری کا یہ پہلو آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ مطالعہ پاکستان سے ذرا یہ ہٹ کر ہے، لیکن بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ حقائق اصل میں یہی ہیں۔